सुनो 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 कुरान की कहानियाँ, रहमान की निशानियाँ, किस्से अंबिया के सुनाए खुद खुदा ने, सुने जो भी जिन्नो इंस पाए वो आसानियाँ। सुनो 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 कुरान की कहानियाँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही प्यारे हंसते मुस्कुराते साथियों, सिलसिला कुरानी कहानियों में खुशामदीद, जहां आप सुनते हैं रोज़ाना रंग बिरंगी नई पुरानी हंसती हंसाती सीखती सिखलाती सच्ची ख्याली तारीख़ी कुरानी मज़ेदार कहानियाँ। और कहानी सुनने से पहले आप अपने तमाम काम अच्छे तरीक़े से मुकम्मल कर लेते हैं। यानी कि अगर आपने नमाज़ पढ़नी है या कुरान पढ़ना है या स्कूल का काम है या किसी बड़े ने आपको कुछ कहा है या किसी को आपकी मदद की ज़रूरत है और जिस जगह बैठ के आप कहानी सुन रहे हैं, क्या वो जगह भी साफ़ सुथरी है? जी, अब हम सुनते हैं कहानी। आज हम आपके लिए लाए हैं 27वें सिपारे से एक कहानी। 27वें सिपारे में अल्लाह ताला ने कई सूरतें नाजिल फरमाई हैं। उनमें से एक सूरत है जिसका नाम है अल-क़मर। और अल-क़मर कहते हैं वो जो रात में निकलता है ना, सारी दुनिया रोशन करता है। जी, मामू भी होता है हमारा, चंदा मामू, उसे कहते हैं अल-क़मर। भला क़मर का ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान में क्यों किया? सुनते हैं। ये उन दिनों का वाक़या है जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में अल्लाह ताला की तरफ, दीन इस्लाम की तरफ सब लोगों को दावत दे रहे थे और कुफ़ार बहुत ही गुस्से में रहते थे। वो कहते थे कि ये क्यों हमारे बुतों को बुरा कहता है, ये क्यों हमारे बाप दादा को बुरा कहता है, हम तो उसी की इबादत करेंगे जिसकी इबादत हमारे बाप दादा किया करते थे। उन दिनों का ज़िक्र है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुशरिकों का एक ग्रोह आया जिसमें वलीद बिन मुगीरा, अबू जहल, आस बिन वाइल, आस बिन हिशाम, असवद बिन अब्दुल मुत्तलिब और नज़र बिन हारिस भी थे। उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप अगर वाकई सच्चे हैं तो अपनी सच्चाई का सबूत दीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, बताओ क्या सबूत चाहते हो? उन्होंने कहा कि आप ऐसा कीजिए कि जो चाँद हमें ऊपर नज़र आ रहा है इसके 2 टुकड़े करके दिखाइए। और मक्का में 2 पहाड़ होते थे, एक का नाम होता था जबल कुबैस और एक का नाम कैकान। तो कुफार ने कहा कि आप इस तरह से चाँद के 2 टुकड़े करके दिखाइए कि उसका एक टुकड़ा कुबैस की पहाड़ी पर और दूसरा टुकड़ा कैकान की पहाड़ी पर हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, अगर ऐसा हो गया तो क्या तुम लोग ईमान ले आओगे? वो कहने लगे, हाँ, फिर हम ईमान ले आएंगे। वो रात 14वीं की रात थी और 14वीं की रात को चाँद पूरे का पूरा आसमान पर चमक रहा होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह ताला इन मुशरिकों ने जो कहा है वो पूरा करके दिखाइए। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली से इशारा किया तो जिस तरह उन्होंने इशारा किया चाँद उसी तरह 2 टुकड़े हो गया जिस तरह काफिरों ने कहा था। यानी कि एक टुकड़ा जबल कुबैस पर और दूसरा कैकान पर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू सलमा और अरकम, इस पर गवाह रहना। और यही वो वाक़या है जो सूरत अल-क़मर की पहली आयत में जिसका ज़िक्र हुआ है। तारीख़ में लिखा जाता है कि 3री सदी हिजरी की इब्तिदा में कुछ अरब मुसलमान कश्ती पर सवार जज़ायर श्रीलंका की तरफ जा रहे थे कि तूफ़ानों की वजह से
جزائر مالابار کی طرف جا نکلے۔ وہ سری لنکا جانا چاہتے تھے مگر مالابار کی طرف چلے گئے۔ وہاں گدنکلور نامی شہر میں کشتی سے اترے۔ شہر کے حاکم کا نام سامری تھا۔ اس نے مسلمانوں کے بارے میں یہودی اور عیسائی سیاحوں سے کچھ سن رکھا تھا۔ عرب مسلمانوں سے کہنے لگا کہ پیغمبر اسلام کے حالات اور ان کے کچھ معجزات بیان کریں۔ ان مسلمانوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات زندگی، اسلام کے اصول و مسائل، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کے بارے میں بہت سی باتیں بتائیں، اور اسی میں انہوں نے شق القمر یعنی چاند کے 2 ٹکڑے ہونے کے تاریخی معجزے کا ذکر بھی کیا۔ اس پر وہ بادشاہ سامری کہنے لگا، اچھا ذرا ٹھہرو، ہم ابھی تمہاری بات کی سچائی کا امتحان لے لیتے ہیں۔ ہمارے ہاں یہ طریقہ ہے کہ جو بھی اہم واقعہ ہو اسے لکھ کر شاہی خزانے میں محفوظ کر لیا جاتا ہے۔ اگر تم یہ سچ کہہ رہے ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کے اظہار کے لیے چاند 2 ٹکڑے ہوا تھا تو اسے یہاں کے لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا، اور اتنا حیرت انگیز واقعہ ضرور لکھ کے بھی شاہی خزانے میں محفوظ کیا ہوگا۔ یہ کہہ کر اس نے پرانے کاغذات طلب کیے۔ جب اس سال کا رجسٹر کھولا گیا تو اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ آج رات چاند 2 ٹکڑے ہو کر پھر جڑ گیا۔ اس پر وہ بادشاہ سامری مسلمان ہو گیا اور بعد میں اپنا تخت و تاج چھوڑ کر مسلمانوں کے ساتھ ہی عرب چلا گیا۔ اس کے علاوہ ایک برصغیر کے عالم تھے سید محمود، وہ کہتے ہیں کہ میں نے تاریخ میں پڑھا ہے کہ جب سلطان محمود غزنوی ہندوستان پہ بار بار حملے کر رہے تھے تو انہوں نے بعض عمارتوں پر یہ تختی لکھی ہوئی دیکھی کہ اس عمارت کی تکمیل اس رات ہوئی جس رات چاند 2 ٹکڑے ہو گیا تھا۔ یہ سارے واقعات ان لوگوں نے لکھے تھے جہاں جہاں پہ اس وقت رات تھی، اور جب چاند 2 ٹکڑے ہوا تھا تو صرف کفار قریش نے نہیں دیکھا تھا، بلکہ ہندوستان میں یا سری لنکا میں یا جہاں جہاں اس وقت رات موجود تھی سب لوگوں نے دیکھا، اور جو جس طرح اس بات کو لکھ سکتا تھا، اپنے پاس محفوظ کر سکتا تھا، اس نے محفوظ کیا۔ اور سب سے زیادہ حفاظت تو اللہ تعالیٰ نے کی کہ اپنی سچی کتاب قرآن مجید میں اس واقعے کا ذکر کیا۔ اس واقعے کو کہتے ہیں شق القمر۔ شق کا مطلب پھٹ جانا اور قمر کا مطلب تو آپ جانتے ہی ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل آئیں گے انشاءاللہ ایک اور نئی کہانی کے ساتھ۔ ہر نماز کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولا کیجیے۔ اللہ حافظ۔ سنو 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 قرآن کی کہانیاں، رحمان کی نشانیاں، رحمان کی نشانیاں۔